बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। दरूद शरीफ लिखने के आपकी ज़िंदगी में अमली तौर पर 4 बड़े फ़ायदे आपको हासिल होते हैं, जिनका बयान जिनको आपके सामने हमने रखना है ताकि आप अपनी ज़िंदगी के अंदर दरूद पाक पढ़ने के साथ साथ दरूद पाक लिखने का भी मामूल बना लें। देखें, दरूद पाक पढ़ने की तो बेशुमार करामात और फ़जीलतें बयान हुई हैं, वहाँ पर दरूद पाक लिखने की भी बेशुमार फ़जीलतें बयान हुई हैं, जिसके अंदर से सबसे पहली जो फ़जीलत है ना, वो ये है कि जब तक आपका लिखा हुआ दरूद पाक यानी वो तहरीर कायम रहेगी, तब तक आप पर इंशाअल्लाह ताला मुसलसल रहमतों और बरकतों का नज़ूल होता रहेगा। सोचिए कितनी बड़ी बात है कि जब तक आपका लिखा हुआ दरूद पाक कायम रहेगा, तब तक फरिश्ते आपके लिए बख्शिश और मग़फ़रत की दुआ भी करते रहेंगे और आप पर रहमतें भी मुसलसल बरसती रहेंगी। तो इन चीज़ों को ना अपनी ज़िंदगी के अंदर ज़रूर अपनाया करें कि जो आपको लाइफ टाइम के लिए इस दुनिया के अंदर भी फ़ायदा दें और आखिरत में भी फ़ायदा दें। तो 4 बड़े जो फ़ायदे दरूद पाक लिखने के और अमली तौर पर आप प्रैक्टिकली इन फ़ायदों को महसूस करेंगे अपनी ज़िंदगी के अंदर। तो सबसे पहला फ़ायदा ज़रूर आज़मा कर देखिएगा इंशाअल्लाह ताला, बल्कि 4 फ़ायदे दरूद पाक लिख कर इन फ़ायदों को आपने आज़माना है। सबसे पहला फ़ायदा वो ये कि जब आप दरूद पाक लिखने का आगाज़ करते हैं ना और मुस्तकिल मजाजी से लिखना शुरू कर देते हैं, तो सबसे पहला और फौरी जो असर आप पर होता है ना, वो ये कि आपके कल्ब और दिल और आपकी रूह में सुकून उतर जाता है, यानी आपको सुकून मयस्सर कर दिया जाता है। जिस तरह से दरूद पाक पढ़ने से सबसे पहला और फौरी जो असर होता है ना, वो होता ही यही है कि आपको सुकून की दौलत नसीब हो जाती है। ठीक है, बज़ाहिर हालात जैसे भी हों, मुश्किलात जैसी भी हों, लेकिन आपका कल्ब मुतमईन रहता है। तो दरूद पाक लिखने से भी पहला और फौरी जो असर होता है ना आपकी ज़िंदगी के अंदर, वो ये कि आपको सुकून मिलना शुरू हो जाता है। ठीक है जी। अब दूसरा इसका बड़ा ख़ूबसूरत और बड़ा ज़बरदस्त और पावरफुल फ़ायदा आपको दरूद पाक लिखने का जो मिलता है, जब आप मुस्तकिल मजाजी के साथ दरूद पाक को लिखने का मामूल बना लेते हैं ना, तो इसका असर आपके दिमाग पर बड़ा पड़ता है। ठीक है, आपका दिमाग पुरसुकून हो जाता है। ठीक है जी, और आपके दिमाग पर से ऐसे कोई जो बोझ होता है ना, वो हल्का हो जाता है। आप अपने आप को हल्का फुल्का महसूस करने लगते हैं, ज़हन पुरसुकून हो जाता है। और एक राज की बात अगर आपको बताऊं तो दरूद पाक लिखने से आपका हाफ़िज़ा भी तेज़ होता है, आपकी याददाश्त में इजाफ़ा होता है, आपका ज़हन तेज़ होता है। ठीक है, आपका माइंड शार्प होता है। तो दरूद पाक लिखने का जो ये फ़ायदा है ना, इसको भी कभी आज़मा कर देखिएगा इंशाअल्लाह ताला। और जो तीसरा फ़ायदा है वो बड़ा ही खूबसूरत फ़ायदा है, और बहैसियत मुसलमान हर बंदा यही चाहता है कि जी हमारी जो रूह है ना वो पाकीज़ा हो जाए। तो दरूद पाक लिखने से ना आपकी रूहानियत में इजाफ़ा होता है, और फिर रूहानियत में इजाफ़े होने की जो बड़ी निशानी है ना जी, वो ये कि आपको रूहानी ख्वाबों का आप पर दरवाज़ा खोल दिया जाता है। आपको रूहानी ख्वाब आने लगते हैं, और उस रूहानी ख्वाबों के अंदर आपको मुक़द्दस जगहों की ज़ियारतें भी होती हैं। फिर ये भी कभी आज़मा कर देखिएगा। अब जो शख्स रात को सोने से पहले ये पाकीज़ा अमल करेगा, तो यकीनन ये पाकीज़गी उसकी रूह में उतरेगी। जब ये पाकीज़गी रूह में उतरेगी तो यकीनन रूह जो है वो परवाज़ करेगी, रूहानियत में इजाफ़ा होगा और रूहानी ख्वाब आपको आएंगे। चौथा सबसे बड़ा फ़ायदा जो हमारी आजकल की सोसाइटी का बड़ा डायलेमा है, ठीक है जी, जिस तरह के मुआशरे के अंदर हम जिंदगियां गुजार रहे हैं ना, सबसे बड़ा अलमिया ही यही है हर उस दूसरे बंदे का बेख्वाबी, नींद का ना आना, डिप्रेशन, वसवसे,
ان تمام چیزوں سے بھی اگر آپ نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں نا تو درود پاک لکھنے کا یہ بھی ایک بہت بڑا فائدہ حاصل ہوتا ہے کہ آپ کو پرسکون اور میٹھی نیند نصیب ہو جاتی ہے، بے خوابی والا جو عالم ہے وہ ختم ہو جاتا ہے، ڈپریشن ختم ہوتا ہے، وسوسے آپ کو جو آتے ہیں وہ ختم ہوتے ہیں، سٹریس جو آپ کو رہتا ہے وہ ختم ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ یہ جو میں نے فائدے آپ کے سامنے رکھے ہیں نا، یہ عملی طور پر ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ آپ نے ان کو آزمانا ہے، درود پاک پڑھا بھی کریں اور درود پاک لکھنے کا معمول بھی بنائیں۔ یقین کریں روزانہ بے شک 5 لائنیں بھی آپ لکھیں نا تو وہ بھی کافی ہیں، لیکن یہ بھی ہماری محبت کے اظہار کا ایک خوبصورت انداز ہے کہ ہم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا نام مبارک لکھتے ہیں۔ اور جب بھی درود پاک لکھنے کے لیے بیٹھیں تو کوشش کریں باوضو ہو کر لکھیں، ہر ممکن کوشش کریں کہ باوضو آپ درود پاک لکھیں، ٹھیک ہے جی؟ اور دوسرا یہ کہ باادب ہو کے تعظیم اور ادب کے ساتھ آپ نے درود پاک لکھنا ہے، چاہے چند لائنیں بھی بے شک لکھ لیں لیکن باوضو ہو کر کوشش کیجئے۔ کوئی بھی جب آپ نماز پڑھتے ہیں اور نماز کے بعد جب آپ باوضو ہوتے ہیں تو اس وقت آپ چند لائنیں درود پاک کی محبت کے ساتھ لکھ دیا کریں، تو انشاءاللہ تعالی آپ کی زندگی کے اندر درود پاک پڑھنے اور لکھنے دونوں کی فضیلتیں اور برکتیں جو ہیں وہ شامل ہو جائیں گی۔ تو اگر آپ اپنی زندگی کے اندر درود پاک لکھنے کا بھی معمول بنا لیتے ہیں نا تو یہ بھی آپ کے لیے بہت بڑا کرم ہے، اللہ پاک کی طرف سے بہت بڑا فضل ہے کہ اللہ پاک نے آپ کو درود پاک پڑھنے کے ساتھ ساتھ درود پاک لکھنے کی بھی توفیق عطا کر دی۔ کیوں؟ جب تک آپ کا لکھا ہوا، آپ کے ہاتھوں کا لکھا ہوا درود پاک قائم رہے گا نا تب تک آپ پر رحمتیں برستی رہیں گی۔ تو اب آپ خود اندازہ لگا لیں کہ آپ کی لکھی ہوئی تحریر انشاءاللہ تعالیٰ قیامت تک قائم رہے گی اور اللہ پاک اس کے صدقے میں آپ کو بے شمار فضیلتوں اور برکتوں سے بھی نوازے گا۔ تو اپنی زندگی کے اندر اس بات کو لازمی اپنائیے گا کہ روزانہ آپ کو چند لائنیں بھی اگر آپ لکھیں نا درود پاک کی تو آپ ضرور لکھیں، ٹھیک ہے؟ بے شک کوئی رجسٹر بنا لیں یا بنی بنائی بھی ڈائریز ہوتی ہیں جن کے اوپر پرنٹ ہوا ہوتا ہے درود پاک، جسٹ آپ نے اس کے اوپر پینسل پھیرنی ہوتی ہے اور وہ درود پاک لکھا جاتا ہے۔ تو اس طرح کا بھی آپ اپنی زندگی کے اندر معمول جو ہے وہ درود پاک لکھنے کا شامل کر سکتے ہیں۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ کچھ نہیں لکھتا قلم اس میں محمد کے سوا، کس نے یہ رکھ دی ہے میرے دست و ہنر میں خوشبو۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔